जिसे दुरूद मिल जाता है, जिसे दुरूद की दौलत मिल जाती है, उसके काम परेशानियों में भी आसानी से निकल जाते हैं, उसके गम आसान हो जाते हैं, उसकी परेशानियां चुटकियों में हल कर दी जाती हैं। और अल्लाह तबारक व तआला गैब से शक्ल सूरतें पैदा फरमाते हैं। रियाद का एक वाक़िया है, वो बंदा वकील था और वकील होने के एतबार से और बिल्कुल ईमानदार था। एक बंदे ने आकर उससे कहा कि मदीने मुनव्वरा में मेरी कुछ प्रॉपर्टियां हैं, उन प्रॉपर्टियों के बारे में मैं तुम्हें केस देना चाहता हूँ, आप उसे तहकीक फरमाएं और ये मुझे हल करा कर दें। तो उन्होंने कहा कि मैं पहले देखूंगा, अगर सच्चे कागजात हैं तो मैं साथ दूंगा। उसने कागजात देखे और कहा कि कागजात तो ठीक नजर आ रहे हैं, लेकिन इसकी फीस लगेगी। कहा कि कितना? 5 लाख रियाल। तो उसने कहा मैं 5 लाख रियाल देता हूँ, वक्त कितना चाहिए? कहा 10 महीने का मैं वक्त दे सकता हूँ। तो 10 महीने का वक्त ले लिया और ये बंदा 5 लाख रियाल लेकर अपने पास रखा। वो बंदा चला गया। अब उसने किसी दूसरे बंदे को हायर किया जो काम करने वाला था और उसके हाथ में ये मामला हवाले किया कि देखो इस मामले को तुमने हल करना है। और मैं मसरूफ हो गया, मसरूफ होने की वजह से पूछ ना सका कि वो काम कैसे चल रहा है। दरमियान में याद आया तो बात की, तो वो हाय शाय करता रहा कि हो रहा है, हो जाएगा। 6 महीने गुजर गए। 6 महीने के बाद मैंने उससे पूछा कि वो काम का क्या हुआ, तो उसने हाथ उठा दिए कि ये काम तो मुझसे होने वाला नहीं है। अब ये परेशान हो गया कि मैं क्या करूं, मैं क्या करूं। मसला ये 5 लाख मुझे भरोसा करके देकर गया, अब वो 5 लाख रियाल मैं अपनी जिंदगी पर खर्च कर चुका हूं, जो जरूरियात थी उस पर मैंने खर्च कर दिए। ये सोच कर वो बंदा परेशान था कि मैं क्या करूं, कैसे मसले का हल हो। और इस दरमियान में उसके चचाजाद भाई का फोन आया कि मेरा एक केस है मदीने मुनव्वरा में, वो केस तुमने हल करना है, आप यहाँ पर तशरीफ लाएं। तो उसने कहा कि चलो मदीने मुनव्वरा चलता हूँ। और मदीने मुनव्वरा अपने भाई की मदद के लिए निकला तो उसे वो हदीस याद आई। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में हजरत उबय बिन काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हाज़िर खिदमत अक़दस से पैगंबर हुए और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने कहा, या रसूल अल्लाह, मेरा जी चाहता है कि मैं आप पर कसरत से दुरूद पढ़ूं। तो मैं दुरूद पढ़ता हूँ ज्यादा से ज्यादा आप पर। मैं आप ये बताएं कि जो मेरा वक्त है दुआ मांगने का, उस दुआ मांगने के वक्त में से कितना वक्त आप पर दुरूद पढ़ूं, आप ये मुझे बताइए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जितना तुम चाहो। तो उन्होंने कहा, या रसूल अल्लाह, मैं अपना पांव हिस्सा दुरूद के लिए रखूंगा, बकिया हिस्सा दुआ करूंगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, व इन ज़िदता फहुव खैरन लक, और बढ़ा लो तुम्हारे लिए खैर होगा, बेहतरी होगी। उन्होंने कहा, या रसूल अल्लाह, मैं दो तिहाई कर लूं, आधा कर लूं, 2 तिहाई कर लूं। अल्लाह के नबी ने फरमाया, व इन ज़िदता फहुव खैरन लक, मैं तुम और ज्यादा कर लो तुम्हारे लिए बेहतर होगा। तो उन्होंने तय किया, या रसूल अल्लाह, मैं अपना पूरा का पूरा वक्त दुरूद में लगाऊंगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ उनके लिए नहीं बल्कि पूरी दुनिया में रहने वाले हर उम्मती के लिए ये पैगाम सुनाया, इदन युक्फा हम्मुका व युगफर लका दम्बुका, इदन तुक्फा हम्मका व युगफर लका दम्बुका। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तब तो तुम्हारी जाएंगी, तुम्हारी तकालीफ दूर हो जाएंगी और तुम्हारे गुनाह भी माफ हो जाएंगे। तुम्हें मांगने से वो नहीं मिलेगा जो दुरूद पढ़ने से मिलेगा। परेशानियां भी दूर और गुनाह भी खत्म, ये दुरूद की फजीलत है। तो उसको ये हदीस याद आई तो वो मदीने के इस सफर में कसरत से दुरूद पढ़ता रहा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबीकिल उम्मी, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबीकिल उम्मी, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबीकिल उम्मी। जो बंदा ये चाहे कि मेरी जिंदगी में कभी कोई मुझ पर जादू ना करे, हसद ना करे,
جادو نہ کرے تو اس بندے کو چاہیے اللہم صلی علی محمد النبی الامی، یہ والا درود 1,25,000 مرتبہ پڑھ لے، انشاءاللہ کوئی اس پر جادو نہیں کر سکے گا۔ تو یہ بندہ درود پڑھتا رہا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے درود پڑھتا جا رہا ہے۔ اب راستے میں جب وہ اپنی منزل مقصود کو پہنچا، وہاں پہنچ کر وہ محکمے میں بیٹھا ہوا تھا، کورٹ میں بیٹھا ہوا تھا، ایک بندہ دوڑ کر آیا اور اس نے آ کر کہا کہ آپ مجھے کہیں باہر سے آئے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ کہا کہ ہاں میں ریاض کا رہنے والا ہوں۔ کہا کہ چلو میرے ساتھ دوپہر کا کھانا کھا لو، چلو میرے ساتھ دوپہر کا کھانا کھا لو۔ کہا کہ مجھے کام سے آیا ہوں، وہ کام ضروری ہے۔ کہا کہ ٹھیک ہے، آپ کا کام جب حل ہو جائے تو اسی وقت، یہ دور کا واقعہ نہیں قریب کا واقعہ ہے، جب آپ کا یہ مسئلہ حل ہو جائے اس وقت آپ کا لوکیشن میں آپ کے فون پر آپ کا میرے گھر کا لوکیشن بھیجوں گا، آپ میرے گھر پر آ جائیے، دوپہر کا کھانا ساتھ میں کھا لیں گے۔ تو مدینے والے محبت کرنے والے ہوتے ہیں، تو اس نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ اب یہ اس کا کام ہو گیا، کام ہونے کے بعد اس نے کال لگائی تو اس نے لوکیشن بھیجا۔ اب اس لوکیشن پر جب پہنچا تو وہ اس کے لیے بہترین انتظام کیا تھا اور کھانے کا پر لطف انداز اور بہترین دسترخوان، تو وہ کھانا کھاتے کھاتے بات کرنے لگے۔ کہا کہ تم یہاں کیسے؟ کہا کہ چچا زاد بھائی کا مسئلہ تھا، وہ مسئلہ حل ہو گیا۔ تو یہ بات کرتے کرتے انہوں نے کہا کہ مدینے میں کچھ پلاٹس ہیں، تو اس کے بارے میں بھی مجھے کچھ کہنا تھا کہ اگر آپ ان پلاٹ کے بارے میں جانتے ہیں۔ کہا کہ کون سے پلاٹ؟ کہا کہ فلاں پلاٹ۔ کیا نمبر ہے؟ 2 3 4 یہ پلاٹ کے نمبر ہیں۔ کہا کہ اس کے کاغذات ہیں تمہارے پاس؟ کہا کہ ہاں ہیں۔ کہا کہ کہاں ہیں؟ گاڑی میں ہیں، تو لے کر آؤ۔ تو وہ کاغذات لے کر آیا، ڈاکیومنٹس لے کر آیا۔ اب وہ جب ڈاکیومنٹس لے کر آیا تو اس نے دیکھتے ہی کہا یہ کیس تو میرے پاس چل رہا ہے، یہ کیس تو میرے پاس چل رہا ہے، چلو میں اس کی تجدید کر دیتا ہوں، اسے پاس کرا دیتا ہوں۔ اس نے پاس کر دیے اور یہ بندہ پریشان ہو گیا، نہ ہنس پا رہا ہے نہ رو پا رہا ہے۔ جو بندہ پریشان تھا کہ اب میرے 5 لاکھ ریال میں نے کیسے جمع کرنے، کیسے دینے، اس نے تو 6 مہینے کا وقت ضائع کر دیا تھا، بچے 4 مہینے میں یہ مسئلہ تو حل ہونے والا نہیں تھا۔ تو وہ بندہ پریشان تھا اور چٹکیوں میں اس کے مسئلے کا حل ہو گیا۔ تو یہ بندہ پریشان ہوا کہ کیسے یہ مسئلہ حل ہو گیا، مجھے پتا ہی نہیں۔ پھر مجھے یاد آیا کہ نبی پر کثرت سے جو درود پڑھتا آیا اس کی برکت ہے۔ تو پھر میں نے پوچھا کہ آپ جو محکمے میں آئے تھے، کورٹ میں آئے تھے، آج آپ آئے بیٹھے اور مجھے دعوت دی اور چلے گئے، آپ کچھ کام سے آئے تھے؟ کہا کہ نہیں، مجھے آج محکمے میں کوئی کام تھا ہی نہیں، آج محکمے میں مجھے کام تھا ہی نہیں، میں بینک کے لیے آیا تھا۔ بینک میں جب میں داخل ہوا تو ایک قدرتی طور سے مجھے آواز دینے والے نے آواز دی کہ تم محکمے میں جاؤ۔ اللہ اکبر، محکمے میں جاؤ۔ تو کہ ہمارے مسئلوں کا حل کیوں نہیں حل ہو رہا؟ اس لیے کہ ہم یقین سے نہیں پڑھتے، ہم یقین سے نہیں پڑھتے، اور پڑھتے بھی ہیں تو توجہ سے نہیں پڑھتے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ جو بندہ یہ چاہے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کرے، اس کے لیے درود بہترین ذریعہ ہے۔